अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मियां अरसलान और आप देख रहे VN वाइब। नाज़रीन इकराम, मुल्की सियासी सूरत हाल की बात की जाए तो इमरान खान की रिहाई की खबरें जो है वो ज़ोर पकड़ती हुई हमें नज़र आती हैं और उसके पीछे ये भी बातें हमें सुनने को मिलती हैं कि क्या इमरान खान की रिहाई जो है वो डील से होगी या फिर ढील से होगी। और नाज़रीन इकराम, उसके बाद बुशरा बीबी जो है वो लाहौर ज़मान पाक में पहुँच चुकी है। अब बुशरा बीबी का लाहौर ज़मान पाक में पहुँचना, इसके पीछे असल वजूहात क्या है, बुशरा बीबी ज़मान पाक में रात गए, उसने जो कि क़याम क्यों किया और फिर पुलिस की भारी नफरी जो है वो इस वक्त ज़मान पाक में पहुंच चुकी है, इसके ऊपर भी रोशनी डालेंगे। और साथ ही साथ अगर बात की जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की जानिब से जो कि चीफ जस्टिस के ख़िलाफ़ जो लंदन में एहतजाज किया गया है, उनकी जो कि फरिस्त जो है वो सामने आ चुकी है, उनकी शनाख्त जो है वो हो चुकी है। और उसके साथ साथ अगर बात की जाए तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जस्टिस मंसूर अली शाह जो कि बहुत ही एक सीनियर तरीन जज हैं, उनको जो कि RD कमेटी का चेयरमैन मुकर्रर कर दिया और बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया, जिसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो है, लीडरान जो हैं, वो इस बात की जो कि उनको शायद इस बात की खुशी महसूस करते हुए नज़र आते हैं कि जस्टिस जो कि मंसूर अली शाह को RD कमेटी का चेयरमैन तैनात कर दिया गया। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले इमरान खान की रिहाई की बात करेंगे कि इमरान खान की रिहाई की खबरें को लेकर अगर बात की जाए तो उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी लीडर हैं वो खुद, जिसमें जो कि शिबली फराज, उमर अयूब और बाकी जो दीगर लीडर हैं, वो कहते हुए नज़र आते हैं कि इमरान खान बहुत ही जल्द जो है वो हमारे दरमियान मौजूद होंगे और इमरान खान की रिहाई जो है वो नवंबर तक भी मुमकिन हो सकती है। नाज़रीन इकराम, इससे सबसे बड़ी जो खबर इसमें है वो ये है कि सीनियर रहनुमा लतीफ़ खोसा साहब ने हाल ही में एक मौक़िफ़ दिया, उन्होंने बयान दिया, उन्होंने ये कहा है कि जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन जो कि इमरान खान जो हैं वो जो डोनाल्ड ट्रंप के इलेक्शन जीतने के बाद हमारे दरमियान मौजूद होंगे। और इसके बाद अगर हम रोशनी डालें तो मेरे ख्याल में इमरान खान के बाहर आने की 3 वजूहात जो अभी सामने आ रही है, वो सबसे पहली वजूहात ये है कि या तो हुकूमत के साथ और इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनके जो तनाज़ात हैं वो हल होने की वजूहात की बना पर इमरान खान बाहर आ सकते हैं, या फिर इमरान खान की इलाज मुआलजे के लिए उनको जो कि जेल से रिहाई जो है वो मिल सकती है, या फिर जो कि डोनाल्ड ट्रंप के इलेक्शन जीतने के बाद। नाज़रीन इकराम, सबसे पहली ऑप्शन पर अगर बात की जाए तो हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के साथ तनाज़ात जो हल इमरान खान के होते हुए या डील होती हुई हमें अभी तक नज़र नहीं आती, क्योंकि अगर कोई इस्टेब्लिशमेंट या हुकूमत की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो कि उनके ऊपर कोई रहमदिली की जाती है तो उसके बाद फिर कोई और ऐसा मौक़िफ़ सामने आता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान की जानिब से, जिसके बाद उनके गिर्द जो घेरा है वो मज़ीद तंग होता हमें नज़र आता है। अब इस ऑप्शन में तो हमें कोई बिल्कुल ऑप्शन नज़र नहीं आती कि इमरान खान की हुकूमत के साथ या इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो आने वाली खबरों तक जो हमें उसमें डील कोई नज़र आए। दूसरी ऑप्शन इमरान खान के अगर इलाज मुआलजे की बात की जाए तो उसमें अलीमा खान जो कि हाल ही में अपने भाई से उन्होंने मुलाकात की है और इमरान खान के बारे में बताया है कि वो किस कदर जो कि कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त कर रहे हैं, कुटन वाली अपनी ज़िंदगी बर्दाश्त कर रहे हैं और इमरान खान के सेल की बिजली काट दी गई और जो इमरान खान को खाना दिया जाता उनसे उनको वॉमिटिंग होती है। इस तरह के जो उमर अयूब साहब ने भी कहा है और अलीमा खान ने भी ये कहा है कि इमरान खान के जो इलाज मुआलजे के लिए भी कोई बेहतर डॉक्टर जो हैं वो तो वहाँ पर नहीं भेजे जा रहे, उनका इलाज मुआलजा भी। अब दूसरी ऑप्शन ये है कि हो सकता है कि इलाज मुआलजे के लिए इमरान खान एक दफ़ा जेल से बाहर आएँ और उनको इलाज मुआलजे के लिए बाहर से चेकअप करवाया जाए, एक तो ऑप्शन ये। और तीसरी ऑप्शन ये है कि क्या इमरान खान डोनाल्ड ट्रंप के जीतने के बाद, जो कि एक इंतहाई मज़ाइका ख़ेज़ बात है, वही PTI जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कहती हुई थी कि डोनाल्ड लू ने हमें जो कि एक साइफर लहराते हुए इमरान खान ने बताया था कि हमें अमेरिका जो है उनकी मिली भगत से हमारी हुकूमत को गिराने की कोशिश की जा रही है, और वो साइफर उन्होंने हवा में लहराते हुए अमेरिका के खिलाफ उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की जानिब से भी एक बाकायदा कंपेन चलाएगी। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट जो है वो अमेरिकी वफद के साथ भी मिलती हुई नजर आती। और अभी जो लतीफ़ खोसा का हाल ही में मौक़िफ़ सामने है, उन्होंने ये कहा है कि इमरान खान की रिहाई एक सूरत में मुमकिन है कि अगर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इलेक्शन जीतते हैं तो इमरान खान जो है वो वापस आ सकते हैं। और नाज़रीन इकराम, साथ ही साथ इमरान खान की जो बाकी क़यादत है PTI तहरीक इंसाफ की, उनके ऊपर भी जो कि कुछ अब जो गिरफ्त है वो ढील देती हुई हमें नजर आती है, जिसमें अगर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जाहिया अफरीदी की बात करें तो उन्होंने जो कि जस्टिस
منصور جو کہ تحریک انصاف کے فیورٹ جج ہیں اور ہمیشہ سے وہ ان کو تحریک انصاف جو ہے وہ یہ چاہتی تھی کہ جسٹس منصور علی شاہ جو کہ پاکستان کے چیف جسٹس ہوں، لیکن وہ ممکن نہ ہو سکا، تو جو کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے منصور علی شاہ کو پوری عزت و احترام دینے کی کوشش کی ہے اور انہوں نے چیف جسٹس کو جو کہ نئے تنازعات کے حل کے لیے جو متبادل کمیٹی بنائی ہے ان کا چیئرمین مقرر کر دیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس شاہد وحید کمیٹی کے رکن ہوں گے، اور باقاعدہ طور پر نوٹیفکیشن جو ہے وہ تمام متعلقہ حکام کو بھجوا دیا گیا ہے اور یہ جو کہ نوٹیفکیشن جو ہے وہ جاری کر دیا۔ ناظرین اکرام، اس کے ساتھ اگر بات کی جائے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف بات کرنے والے جنہوں نے جو کہ مظاہروں میں ان کے اوپر تنقید کی، گالم گلوچ کیا، ان کا جو ڈیٹا ہے وہ سامنے آ چکا ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ اس جو کہ خاتون کا نام، حملہ آور خاتون کا نام سعدیہ اور فہیم ہے اور ان کا تعلق لاہور سے ہے، اور اسی میں جو کہ وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ ان کی ہم نشاندہی کریں گے۔ باقاعدہ طور پر انہوں نے لندن گورنمنٹ سے بھی رابطہ کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ اس حملے میں شریک تھے، ان مظاہروں میں شریک تھے، ان کو جو کہ کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ ناظرین اکرام، اس حملے کی اگر بات کی جائے تو اس میں نہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے کچھ کارکنان موجود تھے بلکہ زلفی بخاری ہمیں وہاں پر نظر آئے، جو کہ ملائکہ بخاری ہمیں وہاں پر نظر آئی، اور اس کے بعد دیگر جو سینئر رہنما ہیں وہاں پر جو کہ اس مظاہرے کے دوران اور اس کے باقاعدہ پورا ایک پروپیگنڈا کرنے کے لیے وہ وہاں پر تیار بیٹھے تھے۔ سابق چیف جسٹس آف پاکستان جو کہ حال ہی میں اپنے عہدے سے سبکدوش ہونے والے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ایک پروپیگنڈا کیا اور باقاعدہ طور پر ان کو اپنی فیملی کے ساتھ انہیں جو کہ ٹارگٹ کیا گیا اور وہاں پر ان کے اوپر گالم گلوچ کی گئی۔ ناظرین اکرام، اس کے اوپر وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب نے جو کہ ایکشن لیا ہے، لیکن اگر پاکستان میں بات کی جائے تو پاکستان میں حال ہی میں جو کہ ایک چودھری اعجاز جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے سابق ایم این اے اور ان کی بھابھی اور چودھری امتیاز کی بیوی جو کہ اب ایک موقف دیتے ہوئے سامنے آتی، جن کا یہ کہنا ہے کہ ان کے گھر میں کچھ پولیس اہلکار یا کچھ لوگ داخل ہوئے ہیں اور انہوں نے میرے بچے کو گھسیٹتے ہوئے نیچے پھینکا ہے اور اس کے بعد میرے سر سے دوپٹہ اتر گیا اور میرے پاؤں سے جوتے اتر گئے اور میرے پاؤں کے اوپر جو کہ اپنے پاؤں رکھ کر مجھ سے پوچھتے رہے کہ چودھری صاحب کہاں، اور میں نے کہا کہ میں ایک ہاؤس وائف خاتون ہوں، مجھے نہیں پتا اور میں ایک پاکستان کی شہری ہوں، اور اس طرح آپ ہمارے گھر کے اندر داخل ہو کر کس طرح ہماری چار دیواری کا تقدس پامال کر سکتے ہیں۔ اور باقاعدہ طور پر انہوں نے ایک اس طرح کی داستان سنائی کہ جس کے بعد اس موقف کو سوشل میڈیا پر بہت زیادہ شیئر کیا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ وزیر داخلہ صاحب، آپ کو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا نوٹس لینا تو نظر آ گیا، لیکن آپ کو چودھری اعجاز کی بھابھی اور چودھری امتیاز کی بیوی کے ساتھ جو ناروا سلوک کیا گیا ہے وہ آپ کو کیوں نہیں نظر آیا؟ آپ نے اس کے اوپر ان اہلکاروں کو کیوں نہیں کڑی سزا سنائی اور ان کو کیوں نہیں کہا کہ آپ اس طرح کی کسی بھی گھر کے اندر داخل ہو کر خواتین کو کس طرح ہراساں کر سکتے ہیں؟ اور دورہ معیار اب وزیر داخلہ صاحب اس طرح کیوں ہے؟ اور ساتھ کچھ لوگوں نے یہ بھی لکھا کہ وزیر داخلہ صاحب یہ 4 دن کی چاندنی ہے، پھر اندھیری رات ہے اور یقیناً آپ کو اس کا حساب دینا پڑے گا۔ ناظرین کرام، یہ تمام تر تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اب آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں کہ کیا عمران خان کی رہائی جو ہے وہ ممکن ہے، وہ ڈیل سے ہوگی یا پھر ڈیل سے ہوگی؟ اور پاکستان کے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی جو ہیں وہ منصور علی شاہ کو نوازتے ہوئے نظر بھی آتے ہیں، اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اور چودھری اعجاز کی جو کہ بھابھی اور چودھری امتیاز کی بیوی کے اوپر جو ناروا سلوک ہوا، اس کے ساتھ تشدد ہو، اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اسی کے ساتھ اپنے میزبان میاں ارسلان کو دیجیے اجازت، دیکھتے رہیں VN5۔